बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम खबर की खबर के साथ मैं हूं आपका मेज़बान डॉक्टर बुलंद इकबाल। नाज़रीन, आज सबसे पहले हम बात करना चाहेंगे NCOC के इजलास के हवाले से, जिसकी सदारत वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान ने की, और जो तालीमी इदारों की मुल्क भर में बंदिश का जो फ़ैसला था उसकी तौसीक़ कर दी गई, जबकि मसाजिद में SOPs पर अमल दरामद के लिए उलमा इकराम से ताउन की भी हिदायत की गई है। नाज़रीन, कोरोना की जो दूसरी लहर है इसमें मज़ीद शिद्दत आ गई है और इसके फैलाव को रोकने के लिए हुकूमत की जानिब से इक़दामात किए जा रहे हैं। आपको ये भी बताते चलें कि आज चूँकि वफाकी काबीना का इजलास हुआ और ख़ास तौर पे ये इजलास जो कि वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की ज़ेर सदारत हुआ, इस इजलास में 14 नुकाती एजेंडे पर गौर किया गया और इसमें से मुताद्दिद की मंजूरी भी दी गई है। इजलास में अमीरुल हक ने, जो कि वफाकी वज़ीर बराए इंफॉर्मेशन एंड टेक्नोलॉजी हैं और रहनुमा है मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान के, उन्होंने कराची ट्रांसफॉर्मेशन प्लान पर सुस्त रवि का मामला उठाया और ये भी इमरान खान से कहा गया कि कराची का जो ट्रांसफॉर्मेशन प्लान है उस पर अमल दरामद नहीं हो रहा, जिस पर इत्तेफाक का इजहार किया वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान ने। इसी हवाले से हम बात करना चाहेंगे। इस वक्त हमारे साथ ऑनलाइन मौजूद हैं रहनुमा मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान और वफाकी वज़ीर बराए इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी जनाब सैयद अमीनुल हक साहब। अस्सलाम वालेकुम अमीन भाई, खुशामदीद कहते हैं प्रोग्राम खबर की खबर में। वालेकुम अस्सलाम। सर, सबसे पहले तो आज NCOC के हवाले से जो इजलास हुआ जिसकी सदारत वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने की, उसके हवाले से हमें जो फैसले और जिन चीज़ों की तौसीक़ की गई है उस हवाले से पहले आगाह कर दीजिएगा। मेरा ख्याल है कि आज सबसे इम्पोर्टेंट बात ये थी कि जिस पाकिस्तान में जो मुख्तलिफ इलाकों के अंदर जो रेप के केसेस चल रहे थे, इसे पूरी काबीना ने शदीद तशवीश का इजहार किया था और अल्हम्दुलिल्लाह काबीना ने मुत्तफ़क़ा तौर पे फैसला किया कि एक ऐसा ऑर्डिनेंस लाया जाए जिसके अंदर ये जो रेप है या गैंग रेप की जो वाक़यात हो, बच्चों के साथ ज्यादती के वाक़यात हो रहे थे, इनको सख्त से सख्त तरीन सजा दी जाए। मैं समझता हूँ पूरा काबीना के तमाम लोग मुत्तफ़क़ा फैसला किया है। ये पूरे पाकिस्तान के अवाम के लिए गुड न्यूज़ है कि ऐसे लोगों को आईनी हाथों के साथ निपटा जाएगा। इसके साथ साथ मेरा ख्याल है कि मुख्तलिफ हवाले से डिसीजन मेकिंग थी और मैं समझता हूँ कि तकरीबन तमाम चीज़ें जो थी जो रिलेटेड थी, कुछ मेरा ख्याल एक PTV के हवाले से मामला थे, कुछ मिनिस्ट्री ऑफ IT के हवाले से मामला थे, इसी तरीके से जो माशी इंडिकेटर है उसकी बेहतरी के हवाले से बातें थी। मेरा ख्याल है तमाम चीज़ें जो थी वो मुस्बत रही हैं और तमाम चीज़ें मुत्तफ़क़ा तौर पर मंजूर हुई हैं। हाँ अमीन भाई, जो कराची ट्रांसफॉर्मेशन प्लान के हवाले से आपने वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान की तवज्जो मबजूल कराई, जिस पर उन्होंने आपका नाम लेकर कहा कि बिल्कुल इस बात से वो इत्तेफाक करते हैं, उस हवाले से क्या बात हुई सर? देखिए, कैबिनेट में एक बड़ा अच्छा माहौल होता है और उसी चीज़ को जिसे कहते हैं जमहूरी रवायत को बरकरार रखते हुए और कराची के एक मुंतखब नुमाइंदे होने के नाते और MKM पाकिस्तान के अर्बन सिंध को रिप्रेजेंट करती है, तो उस हवाले से कैबिनेट में हमने शहरी सिंध का मसाइल उठाया कि जो कराची डेवलपमेंट पैकेज के जो 1.1 ट्रिलियन पैसे रखे गए हैं वो कि इस पर काम हो तो रहा है, लेकिन इसकी जो रफ्तार थी उस पर मैंने निशानदेही किया, बताया कि जरा सुस्त रही के शिकार है। और मैंने गुजारिश की वज़ीर-ए-आज़म साहब से कि अगर इसकी एक प्रेजेंटेशन आपके सामने हो जाए और आपकी मौजूदगी में हो जाए तो तमाम तरक्याती कामों में फड़ लग जाएगा, वो तेजी से चलना शुरू हो जाएगा। आई एम वेरी मच थैंकफुल टू द प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान कि उन्होंने मेरी बात बड़े गौर से सुनी और उन्होंने कहा कि यस बिल्कुल जुमेरात को इंशाअल्लाह ताला कराची के तरक्याती कामों के पैकेज के हवाले से एक इजलास रखा जाएगा और मैं समझता हूँ उसके बाद आप देखेंगे कि काम में ज़्यादा तेजी नजर आएगी इंशाअल्लाह ताला। अमीन भाई, आप क्या समझते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की वफाकी हुकूमत की जानिब से कराची को थोड़ा नज़रअंदाज किया जाता है? चाहे हम ऑरेंज लाइन की बात करें और उसके मुकाबले में कराची की सर्कुलर रेलवे को देखें, BRT की बात करें या कराची के दूसरे तरक्याती मंसूबों की बात करें, मुल्क के तमाम हिस्सों के जो अहम शहर हैं उनमें तो तमाम तरक्याती प्रोजेक्ट्स जो हैं उस पर काम भी चल रहा है, कंप्लीट भी कर लिया जाता है, लेकिन कराची को कुछ नज़रअंदाज किया जाता है। इस हवाले से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अपने MNAs और MPs जो हैं वो भी थोड़े बददिली के शिकार हो रहे हैं, क्या कहेंगे सर आप?
देखिए बुलंद है, हमें इस बात को मद्देनजर रखना पड़ेगा कि वफाक में एमकेएम पाकिस्तान और पीटीआई आपस में लाइव हैं और जी। यकीनन एमकेएम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की वफाक हुकूमत की सबसे बड़ी कोलिशन पार्टनर है और इसी हवाले से हम बार बार इस बात की निशानदेही भी करते चले आए हैं। अगर आप देखेंगे, मेरा ख्याल है कि जब आपसे चंद हफ्ते पहले 1.1 ट्रिलियन का जो तरक्याती पैकेज कराची के लिए दिया गया था, उस वक्त भी मैंने क्या कहा था, मैंने उस वक्त ये कहा था कि 1.1 ट्रिलियन जो है ये कराची के ऊपर कोई एहसान नहीं है, बल्कि कराची को उसका हक दिया जा रहा है। और उस वक्त भी हमने वादा तौर पे कहा था कि अगर आप 1.1 ट्रिलियन आज कराची को देते हैं तो अल्हम्दुलिल्लाह कराची के अवाम, कराची के लोग, अर्बन सिंध के लोग अगले 3 साल में आपको 3.3 ट्रिलियन टैक्स की सूरत में लौटा के भी वापस कर देंगे। तो ये तो कराची का हक था। अब जो 2-4 चीजें मैं समझता हूँ कि जो फेडरल गवर्नमेंट के जो आपने देखा होगा कि जो कराची डेवलपमेंट पैकेज का ऐलान किया गया था, हमने एक बड़े जैसे कि दानिशमंदी का मुजाहरा करते हुए 2 हिस्से में डिवाइड किया था कि प्रोविंशियल गवर्नमेंट क्या काम करेगी और वफाकी हुकूमत क्या काम करेगी। मैं अगर वफाकी हुकूमत की तरफ आता उसके बाद सूबाई हुकूमत की तरफ भी आ जाऊंगा। वफाकी हुकूमत ने अपनी जिम्मेदारी ली थी कि K4 के मंसूबा, आपको पता है कि कराची के हम पानी के बूंद बूंद को तरसते हैं और कराची का हर गुजरते दिन के साथ पानी की कमी में शिद्दत में इजाफा होता जा रहा है, तो K4 को टॉप प्रायोरिटी पे लिया गया। और आपके में कि 26 अरब रुपए से पहले उसको पाए तकमील होना था, लेकिन मेरा ख्याल है सिंध हुकूमत की नाअहली और नाकामी की बिना पर अब ये बढ़ते बढ़ते मेरा ख्याल है 65 अरब और 70 अरब रुपए तक एक रफली तौर पे चला गया। वफाकी हुकूमत ने उनको टेक ओवर किया, सूबाई हुकूमत को खत लिखा कि K4 के तमाम मनसूबे फेडरल गवर्नमेंट के हैंड ओवर किया जाए। सिंध गवर्नमेंट ने उसको हैंड ओवर किया, फौरी तौर पे वापडा को खत लिखा गया, वापडा को ऑन बोर्ड लिया गया, उनसे दरख्वास्त की गई कि जी आप आए, क्योंकि आप एक तजुर्बाकार लोग हैं जो पाकिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में तरबेला डैम से लेकर जिसे कहते हैं कि तमाम डैम उन्होंने मुकम्मल किए। अल्हम्दुलिल्लाह वो उनके पूरे वापडा के चेयरमैन साहब, उनकी पूरी टीम आई, K4 का दौरा किया। अब उनको टेक्निकल तौर पर जो एक कमेटी बना दी गई, मेरा हाल है चंद हफ्ते के अंदर उनकी रिपोर्ट भी आ जाएगी, तो इंशाल्लाह ताला K4 पे काम तेजी से शुरू हो जाएगा। इसके साथ साथ दूसरी इंपॉर्टेंट क्या बात थी, मैं समझता हूँ कि कराची स्प्रेड जो कि KPT से लेकर पिपरी तक चल रही थी, जो गालिबन मेरा ख्याल है कि 62 किलोमीटर है जी, इसके ऊपर भी आप देखिए कि सबसे अच्छी बात है कि कंसल्टेंट हायर करने के लिए ऑलरेडी अखबारात में ऐड जा चुका है, तो ये अमलन काम मतलब शुरू होता नजर आ रहा है। नंबर 3 हमारे पास क्या था कि फेडरल गवर्नमेंट ने ग्रीन लाइन के मंसूबे को, जो कि आपको पता है कि आज 21वीं सदी में रहते हुए ऐसा महसूस होता है कि सिंध हुकूमत ने कराची के अवाम को 18वीं सदी में यानी कि चिंची रिक्शे पे बैठा दिया है। अब सुबह शाम और रात अगर आप ऑफिस जाने के लिए निकलेंगे तो लोग वैगनों की छतों पे बैठ के सफर कर रहे होते हैं। ट्रांसपोर्ट नाम की कोई चीज नहीं है। ये हमने ग्रीन लाइन को भी टॉप प्रायोरिटी पे रखा है और आपने देखा था कि इस PhD पे भी अल्हम्दुलिल्लाह उसके बाद 12 अरब रुपए रखे गए थे। सुरजानी से लेकर ऑलरेडी नुमाइश तक का काम मुकम्मल हो चुका है और मेरा हाल है ग्राउंड ब्रेकिंग भी की गई है आज से 2 दिन पहले, जो कि मेरा हाल है कि ईदगाह तक आगे तक चला जाएगा। ये जो साबरी नहरी तक मेरा हाल इसको मुकम्मल कर ली जाएगा। अब हमारी ख्वाहिश क्या थी कि ग्रीन लाइन को हर सूरत में सुरजानी से लेकर नुमाइश तक चलाया जाए। इसके लिए भी तमाम काम मुकम्मल मतलब तेजी से तकमील के मराइल पर इंशाअल्लाह ताला आप देखेंगे कि जून जुलाई में अगले साल इसका बाकायदा इब्तिदा कर दिया जाएगा और कराची के अवाम भी 20 रुपये 30 रुपये देकर एयर कंडीशन बस से सफर करने के काबिल हो जाएंगे। अच्छा, और एक और इम्पोर्टेंट बात है, वेरी इंपॉर्टेंट बात ये थी कि आप देखते हैं कि कराची में अगर कहीं आग लग जाती है तो फायर टेंडर आधा घंटा पौन घंटे के बाद पहुंचते हैं और एक बड़ी तादाद में खराबी मौजूद थी। अल्हम्दुलिल्लाह जिसे कहते हैं कि जो 162 अरब रुपए थे और जिसको बाद में इसमें 1.1 ट्रिलियन में भी कन्वर्ट किया गया उनमें कुछ पैसों को, तो उसके लिए कराची के लिए 50 फायर टेंडर 2 स्नार्कल और 2 बाउजर ये ऑलरेडी प्रोसेस में मुकम्मल हो चुका है। मैं समझता हूँ कि चीन से ये अगले 2 या 3 महीने बाद कराची पहुंच जाएगा, कराची KMC को हैंड ओवर कर दी जाएंगी। तो कराची में इंशाल्लाह ताला अगले चंद माह के अंदर आप देखेंगे कि 50 नए फायर टेंडर और 2 स्नार्कल भी कराची के शहर पे सड़कों पर दौड़ते हुए नजर आएंगे। ये किसकी है? असली तौर पे जो मैंने चारों बात की है, ये तमाम जिम्मेदारी किसकी बनती थी? डॉक्टर साहब ये बुनियादी जिम्मेदारी बनती थी सिंध हुकूमत की और 18वीं तरबियत के बाद तो सिक्काबंद तौर पर उनकी जिम्मेदारी बनती है। लेकिन सिंध हुकूमत की कराची दुश्मनी, नस्ल परस्ती की बुनियाद पर जो कराची के अवाम को वोट न देने पर सियासी इंतकाम ले रहे हैं,
वफाक हुकूमत का इन्वॉल्व होना पड़ा। वफाक हुकूमत ये काम कर रही है। इंशाअल्लाह ताला आप देखेंगे कि बहुत जल्द ये तमाम काम तकमील के मरहले की तरफ चलना शुरू हो जाएंगे। K4 का मनसूबा यकीनन 3 साल का टारगेट है और इसको 3 साल के अंदर मुकम्मल कर लिया जाएगा। अब आते हैं सूबाई हुकूमत की तरफ। सूबाई हुकूमत के पास जो मेरा ख्याल जो भी काम दिए गए थे, सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट, मेरा ख्याल अभी भी वो इनकम्प्लीट है। उनको काम क्या दिए गए थे, S3 के मनसूबा, यानी कि जो जिसे कहते हैं कि गंदे पानी को साफ पानी में तब्दील करके समुद्र तक लेके पहुंचाना, ट्रीटमेंट प्लांट जो होता है, ट्रीटमेंट प्लांट है, बिल्कुल ट्रीटमेंट प्लांट, वो भी कहीं पे शुरू नजर आया है। सबसे इम्पोर्टेंट काम क्या था कि उन्हें जिम्मेदारी दी गई थी कि आप एंटी इंक्रोचमेंट ड्राइव चलाएं, ताकि के जो जगह खाली होगी वहां पर जिसे कहते हैं कि वफाक हुकूमत वहां पे जो लोग बेघर हो रहे हैं, बेदखल होंगे, उनके लिए कोई ना कोई इंतजाम करेगी। मैं समझता हूँ एंटी इंक्रोचमेंट ड्राइव चलाने की कोशिश तो की गई है। मैं समझता हूँ कि मैंने अखबार में भी पढ़ा, अमलन तौर पर मेरे इल्म में भी है कि चलाने की कोशिश की गई, लेकिन वो बेदिली के साथ चलाने की कोशिश की गई महमूदाबाद में, मंजर कॉलोनी में। मैं समझता हूँ कि हमें एक जिसे कहते हैं कराची की बेहतरी के लिए, कराची के अवाम को सुकून देने के लिए हर वो चीज जो जिसे कहते हैं कि इलीगल कंस्ट्रक्शन है, कब्जा माफिया ने बनाया हुआ, उनको लाजमी तौर पर उसकी सफाई की जाएगी और जो लोगों का कानूनी और जिनके पास जिसे कहते हैं कागजात मौजूद है, उनको उसको लाजमी तौर पर मुतबादिल दिया जाएगा। ये हमारी पॉलिसी में शामिल है और इंशाअल्लाह ताला इसको बिल्कुल करेंगे। लेकिन आपको ये तमाम चीजें जो वफाक हुकूमत अपने जिम्मे के तमाम काम मुकम्मल करती नजर आ रही है, लेकिन सूबाई हुकूमत की तरफ से जो जिसे कहते हैं कि एक फोर्थ कमिंग होनी चाहिए, उनको लगन होनी चाहिए और कराची गांव की बेहतरी के लिए आगे बढ़ना चाहिए, उनमें उनके स्पिरिट में फुकदान नजर आ रहा है। मैं समझता हूँ कि ऐसा मुस्तकबिल में नहीं होना चाहिए। जो फैसला वफाकी हुकूमत सूबाई हुकूमत ने मिलकर किया है और जिसके अंदर मकसूदा हल्के में मौजूद है, तो मैं समझता हूँ कि मिल करके शहर की बेहतरी के लिए, सूबा की बेहतरी के लिए हमें काम मिल के करना हुआ। ठीक है सर, मुझे सर ये भी बता दीजिएगा कि क्या समझते हैं, यानी जुमरात के इजलास में जो कि कराची ट्रांसफॉर्मेशन प्लान के हवाले से किया जा रहा है, मुतवक्को है कि कोई बहुत वाज़ेह फैसले किए जाएं या इक़दामात जो हैं उनके अहकामात सादिर किए जाएं? समझता हूँ कि प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान बहुत ही ब्रॉड माइंड है और कराची के अवाम का दुख दर्द यकीनन रखते हैं। ये जब भी ये मेरा ख्याल है कि तमाम चीजें उनके सामने रखी जाएंगी और मैं उम्मीद करता हूँ कि उनके सबसे ज्यादा हिदायत होगी कि इन तमाम कामों की रफ्तार तेज की जाए ताकि कराची के अवाम इससे जल्द से जल्द बेनिफिट हासिल कर सके। ठीक है, बहुत शुक्रिया अमीनुल हक साहब, आपने प्रोग्राम के लिए वक्त निकाला। नाजरीन, रहनुमा मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान और वफाकी वज़ीर बराए इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी सैयद अमीनुल हक हमारे साथ ऑनलाइन मौजूद थे। यहाँ एक छोटा सा वक्फा लेना चाहेंगे। वक्फे के बाद जब आपकी खिदमत में हाजिर होंगे तो बात करेंगे कोरोना के फैलाव के हवाले से। कहीं ना जाइएगा, देखते रहिए प्रोग्राम खबर की खबर। जी नाज़रीन, वेलकम बैक। एक दफ़ा फिर आपको खुशामदीद कहते हैं प्रोग्राम में खबर की खबर। मैं हूं आपका मेज़बान डॉक्टर बुलंद इकबाल। नाज़रीन, अब हम कुछ बात करेंगे कोरोना वायरस के फैलाव के हवाले से, जिसकी दूसरी लहर ने न सिर्फ पूरी दुनिया को बल्कि पाकिस्तान को भी अपनी लपेट में ले लिया है। चंद ही दिनों में जो पॉजिटिव केसेस हैं उनकी तादाद जो कि बहुत कम हो गई थी, अब बढ़ते बढ़ते तकरीबन 3000 तक पहुंच गई है। इसी तरह जो अमवात हैं उनकी तादाद भी बढ़ते बढ़ते अब तकरीबन 34, 35, 40 के करीब लोग जो हैं वो लुक़मा अजल बन जाते हैं कोरोना का शिकार होकर। क्या वजह है? क्या लोगों को दोबारा इन्फेक्शन हो रहा है? इसका फैलाव यानी कि क्या बच्चों के ज़रिए भी कोरोना फैल रहा है? इन तमाम चीज़ों पर हम बात करेंगे। और कोरोना की जब बात की जाती है और ख़ास तौर पे ये देखते हैं कि कौन सा मुल्क सबसे ज़्यादा इफ़ेक्ट हुआ, तो वो है यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका, जहाँ कोरोना ने सबसे ज़्यादा हिट किया। हालांकि अमेरिका के बारे में ये कहा जाता है कि सेहत की जो सहूलियात अमेरिका में मुयस्सर हैं शायद दुनिया के किसी और मुल्क में मुयस्सर नहीं हैं, लेकिन फिर भी कोरोना ने बहुत बुरी तरह हिट किया। क्या इसकी वजह सर्द मौसम है? क्योंकि अब कराची या पाकिस्तान में भी सर्द मौसम की आमद है, तो क्या हम कोरोना की इस लहर में मज़ीद शिद्दत देखेंगे? इन तमाम हवालों से बात होगी। हमारे साथ इस वक्त ऑनलाइन मौजूद हैं असिस्टेंट प्रोफेसर हैं और ख़ास तौर पे जो आईसीयू में एक्मो देते हैं, वेंटिलेटर्स पे डाला जाता है, ये तमाम चीज़ें जो हैं ये सर अंजाम देते हैं। मेरे साथ मौजूद हैं डॉक्टर राहत हुसैन, बराह रास्त इस वक्त अमेरिका से। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर राहत, बहुत शुक्रिया आपने हमें ज्वाइन किया अमेरिका से। जी, थैंक यू वेरी मच फॉर हैविंग मी। वालेकुम अस्सलाम, बहुत बहुत शुक्रिया आपका।
ڈاکٹر صاحب مجھے یہ بتائیے گا کہ اس وقت کرونا کی جو لہر ہے جو سیکنڈ ویو آف کووڈ-19 کہلاتی ہے اس نے کیا بالکل اسی طرح دنیا کو لپیٹ میں لے لیا ہے جس طرح چھ یا 5 ماہ پہلے جس طرح پوری دنیا کو لپیٹ میں لے لیا تھا؟ جی بلند، آپ نے بالکل صحیح کہا. کرونا وائرس کووڈ-19 جس کو ہم لوگ کہتے ہیں بے انتہا سگنیفیکنٹلی انکریز ہو رہا ہے پوری دنیا میں. نہ صرف یہ کہ پاکستان میں بلکہ آلسو امریکہ میں اور ڈفرینٹ یورپین کنٹریز میں. جیسا کہ آپ نے ابھی بتایا اپنے پروگرام کے اندر اباؤٹ 7 ڈے ایوریج اگر آپ دیکھیں تو پاکستان میں 28% آف دا کیسز جو ہیں وہ بڑے ہیں. ڈیتھ جو ہے وہ اباؤٹ 180% بڑھ گئی ہے کمپیئر ٹو لاسٹ ویک. تو بے انتہا خطرناک طریقے سے یہ دوبارہ واپس آ رہا ہے. اچھا مجھے بتائیے گا ڈاکٹر صاحب کہ آج جو نیشنل کوآرڈینیشن کمیٹی ہے اس نے ملک بھر میں تعلیمی اداروں کی بندش کی توثیق کر دی ہے. یعنی اب ہمارے ملک میں تعلیمی ادارے جو ہیں تمام تعلیمی ادارے صرف اسکولز نہیں بلکہ کالج یونیورسٹیز تمام تعلیمی ادارے بند کر دیے گئے ہیں چاہے سرکاری ہو یا غیر سرکاری. مجھے یہ بتائیے گا کہ کیا کرونا بچوں کے ذریعے پھیلتا ہے؟ جی یہ بہت اچھا سوال ہے. یہ پرابلم یہ ہے کہ بچے جو ہیں وہ بہت ہی ریزیلینٹ ہوتے ہیں. کرونا جو ہے جو ہم نے دیکھا ہے فرام فیبروری اور اپریل اور جولائی کے اندر جو سرجز ہوئی تھیں امریکہ میں اس سے یہ ہمیں پتہ چلا ہے کہ اباؤٹ 1.7% 1.7% آف لوگ جو ہیں وہ بچے ہوتے ہیں جن کو افیکٹ ہوتا ہے کرونا وائرس جتنے بھی پازیٹیو کیسز ہیں. اور وہ صرف وہ بھی اسی لیے پریزنٹ کرتے ہیں کیونکہ ان کو سگنیفیکنٹ سمٹمز ہوتے ہیں. زیادہ تر بچوں کو جو سمٹمز ہوتے ہیں نزلہ زکام کھانسی بخار وہ ہوتے ہیں. تھوڑے بہت ان کو کورونا پرابیبلی ہوتا ہے جو کہ ڈائگنوز نہیں ہوتا اور وہ بہت جلدی ریکور کر جاتے ہیں. تو جب بھی ہم لوگوں نے دیکھا کہ انفیکٹیوٹی کرونا وائرس کی اس سے یہ پتہ چلا کہ بچے چونکہ ایک کلوزڈ انوائرمنٹ میں اسکول میں رہتے ہیں ان کے ٹیچرز ان سے جو ہیں وہ بہت کلوز انوائرمنٹ میں رہتے ہیں تو یہ بہت زیادہ چانسز ہیں اس بات کے. اس لیے اسکول بند ہو رہے ہیں کہ یہ بچے جو ہیں ہو سکتا ہے کہ جب بھی اپنے گھر میں جائیں ایک بچہ دوسرے بچے کو کورونا دے تو بچے تو خود صحیح رہیں گے لیکن ان کے گھر میں والدین ان کے گرینڈ پیرنٹس ان کے نانا دادا جن کو ڈائبٹیز ہو سکتی ہے جن کو کوئی لنگ بیماری ہو سکتی ہے کوئی ہارٹ بیماری ہو سکتی ہے ان کو اگر کورونا لگ گیا تو وہ بے انتہا سگنیفیکنٹلی اور سیویئرلی افیکٹ ہوں گے. تو بچے جو ہیں ان شارٹ آنسر آپ کا سگنیفیکنٹ اماؤنٹ آف ویکٹر سمجھے جاتے ہیں. ڈاکٹر صاحب لوگوں کا سوال یہ ہوتا ہے کہ بچوں کے بارے میں عام طور پر خیال یہ کیا جاتا ہے کہ ان کی امیونٹی کمزور ہوتی ہے یعنی ابھی امیونٹی ڈیولپ ہو رہی ہوتی ہے پوری طرح سے قوت مدافعت جو ہے وہ بنی بھی نہیں ہوتی. تو پھر کس طرح سے یہ کرونا وائرس جو ہے یہ بچوں پر بالکل اثر انداز نہیں ہوتا یا جس طرح آپ کہہ رہے ہیں کہ 1.7% یہ بہت نیگلیجیبل پرسنٹیج ہے یعنی بچوں کو کرونا وائرس اٹیک تو ضرور کرتا ہے لیکن علامات نہیں آتی وہ کیریئرز یا ویکٹر کے طور پر دوسرے لوگوں کو پھیلاتے ہیں لیکن خود بیمار نہیں ہوتے. اس کی کیا وجہ ہے ڈاکٹر صاحب یہ بتائیے گا. اس کے لیے جو ریسرچ ہوئی ہے اس کے اندر بہت کوئی کلیئرٹی نہیں آئی ہے. آپ کی بات بالکل ٹھیک ہے. جو بچے بہت زیادہ انفنٹس ہوتے ہیں جو ینگ ہوتے ہیں ان کی امیونٹی جو ہے وہ بہت ینگ ہوتی ہے. فار ایگزامپل بچے جو 5 سال سے کم عمر کے بچے ہیں اگر آپ بچوں میں بھی دیکھیں جو 1.7% لوگ ہیں بچے ان کے اندر بھی اگر آپ دیکھیں تو جو امیونٹی جو زیادہ تر لوگ انفیکٹڈ ہیں کرونا وائرس سے ان بچوں میں وہ زیادہ تر بچے جو ہیں وہ چھوٹے بچے ہیں لائک انفنٹ بچے ہیں لیس دین 1 ایئر اولڈ جن کی امیونٹی بہت کم ہے. جو بچے جو ہوتے ہیں 17 سال سے کم عمر کے ہوتے ہیں لیکن 5 سال سے زیادہ ہوتے ہیں ان کے اندر بہت زیادہ انفیکٹیوٹی نہیں ہے. اس کا مقصد یہی ہے کہ ان کے جو امیونٹی ہے وہ تھوڑی اور اسٹرانگر ہو رہی ہے نئی اینٹی باڈیز بن رہی ہیں جو کہ وائرس کو پرابیبلی ریکگنائز کر رہی ہیں اور اس کے اگینسٹ اینٹی باڈیز بنا رہی ہیں ڈیفینس میکینزم کریٹ کر رہی ہیں. تو اس کا بہت کلیئرٹی نہیں ہے لیکن صرف ہائپوتھیسز ہیں جو ابھی تک ہمیں نہیں پتا کہ کیوں ایسا ہے کہ بچوں کو کم ہے. لیکن اس کا شارٹ آنسر یہی ہے کہ بچے جو کہ 5 سال سے عمر کے زیادہ بچے ہیں ان کا امیونٹی روبسٹ ہوتی ہے بہت. That's why. اچھا مجھے یہ بھی بتائیے گا ڈاکٹر صاحب کہ یعنی کرونا کے بارے میں جس طرح سے یہ کہا جا رہا ہے کہ اب اس کی شدت جو ہے اس میں مزید اضافہ ہو گیا ہے تو کیا اس وائرس میں میوٹیشنز ہوئی ہیں جس کی وجہ سے شرح اموات پاکستان میں زیادہ نظر آ رہی ہے
یا یہ نارمل ہے؟ یعنی پاکستان میں شاید پہلے کسی وجہ سے اتنی اموات نہیں ہو رہی تھی، لیکن اب نیو پازیٹیو کیسز کے بنسبت اموات زیادہ نظر آ رہی ہیں. یہ آپ کا بہت اچھا سوال ہے جی. تو اس کی دو ہائپوتھیسز ہیں. ایک تو یہ ہے کہ یہ بات ٹھیک ہے کہ انہوں نے آئیڈینٹیفائی کیے ہیں more than one species or mutations of coronavirus COVID-19. تو that's first, number one. ہم بھی اپنے آئی سی یوز میں یہ دیکھ رہے ہیں کہ جو لوگ اب جو بیمار ہو رہے ہیں وہ کچھ زیادہ بیمار ہو رہے ہیں، وہ اتنی جلدی بہتر نہیں ہو رہے ہیں. تو ہماری یہ ہائپوتھیسز ہے اور یہ سوچنا ہے کہ پروبیبلی اس لیے نہیں ہو رہے ہیں کیونکہ یہ وائرس یا تو میوٹیٹ کر گیا ہے یا بہت زیادہ کوئی ریزسٹنس کریٹ کر لی ہے اس نے. دیٹس نمبر ون. دا سیکنڈ تھنگ از جو آپ نے مینشن کیا اپنے پروگرام میں پہلے کہ سردیوں کا موسم ہے. یہ ہائپوتھیسس پہلے تھی کہ سردیوں میں یوزلی جو ہے یہ کافی زیادہ خراب ہوگا، اور اس کی وجہ یہ تھی کہ وہ انفلوئنزا فلو کا سیزن بھی سردیوں کا سیزن ہوتا ہے، تو اس کے ساتھ مل کر یہ بہت زیادہ تباہی مچائے گا کرونا وائرس. لیکن اس نے جو ہے اب تک سردیوں میں یہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ یہ زیادہ ہو رہا ہے. تو یہ بھی ایک ادر ہائپوتھیسس ہے جو کہ سائنٹیفکلی اتنی زیادہ پروون نہیں ہے ایپیڈیمیولوجیکلی، لیکن یہ صرف سوچ ہے ہم لوگوں کی کہ یہ دو ریزنز ہیں کہ یہ زیادہ ورس ہے ابھی اس وقت ورسز مارچ یا جون یا جولائی میں جو تھا. ڈاکٹر راحت مجھے یہ بتا دیجیے گا کہ ری انفیکشن، یعنی ایک شخص جس کو کرونا ہوا ہے ہمارے پاکستان میں، وہ اپنے آپ کو بہت محفوظ سمجھ رہا ہے. یعنی اکثر وہ لوگ آپ کو بے احتیاطی کرتے نظر آتے ہیں، ماسک نہیں پہنتے، ہاتھوں کو سینیٹائز نہیں کرتے، جن کو کرونا ہو چکا ہے، اور وہ یہ سمجھتے ہیں کہ جس طرح چکن پاکس یا میزلس ایک دفعہ ہو جائے تو پھر یہ سمجھا جاتا ہے کہ جی ایک دفعہ ایک وائرس ہو گیا تو اس کے بعد پھر لائف لانگ امیونٹی ہے. کرونا کے حوالے سے مجھے بتائیے گا کہ ری انفیکشن کے کتنے چانسز ہوتے ہیں کہ ایک ایسا شخص جس کو کہ کرونا ہو چکا ہو اس کو دوبارہ بھی کرونا ہو سکتا ہے؟ دیکھیے اس کے شارٹ آنسر تو یہ ہے کہ جس آدمی کو ایک دفعہ کرونا ہو چکا ہے اس کو دوبارہ بھی کرونا ہو سکتا ہے، کیونکہ اس کو کوئی دوسرا وائرل اسٹرین یا میوٹنٹ اسٹرین لگ سکتا ہے. یہ ایک نمبر ون. نمبر ٹو ریزن یہ ہے کہ جو امیونٹی آپ ڈیولپ کرتے ہیں کرونا وائرس ہونے کے بعد، وہ امیونٹی جو ہم دیکھ رہے ہیں سائنٹیفکلی چلی جاتی ہے آفٹر 2 to 3 months. کیونکہ یہ اینٹی باڈیز ہوتی ہیں، یہ 2 سے 3 مہینے کے بعد خود بخود ودر اوے ہو جاتی ہیں. میرے ایکچولی ایگزامپل سامنے ہیں، میرے 2 اور 3 کالیگز جن کو کرونا وائرس ہوا تھا، وہ دونوں اور تینوں کو 3 مہینے کے بعد اینٹی باڈیز ان کی باڈی میں نہیں ہیں جب انہوں نے چیک کیا، کیونکہ ہم لوگ کو اسٹڈی کیا جاتا ہے جن لوگوں کو کرونا وائرس ہوتا ہے، جو فیکلٹی ہوتا ہے. تو یہ غلط بات ہے جو اگر لوگ سمجھ رہے ہیں کہ اگر مجھے ایک دفعہ کرونا ہو گیا ہے تو اب میں بالکل صحیح ہوں. 2 سے 3 مہینے بعد آپ کو دوبارہ کرونا ہو سکتا ہے اور کوئی دوسرا وائرل اسٹرین بھی آپ کو لگ سکتا ہے. تو بہت احتیاط کی ضرورت ہے. مطلب یہ جو اینٹی باڈیز بنتی ہے اس کی کوئی میموری نہیں ہوتی باڈی کے اندر کہ اگر دوبارہ یہ وائرس آئے تو پھر وہی اینٹی باڈی جو ہے کام کر سکیں یا جلدی بن جائیں؟ Yes, so that's a very good question actually. We don't know that yet. ہمیں پتہ نہیں ہے اس بارے میں کہ کیا یہ اینٹی باڈی دوبارہ بن جائے گی کہ نہیں بن جائے گی. لیکن ہم لوگ جب بلڈ اپنا چیک کرتے ہیں اور وہ دیکھتے ہیں کہ اینٹی باڈی ہمارے پاس ہے کہ نہیں 3 مہینے کے بعد، تو وہ نہیں ہے لوگوں کے پاس اینٹی باڈیز. نمبر 1. نمبر 2، یہ آپ نے بہت اچھا کویشچن کیا ہے کہ باڈی کا جو میکینزم ہے وہ بہت ہی سوفسٹیکیٹڈ ہوتا ہے. ایک دفعہ جب وہ اینٹیجن کو دیکھ لیتی ہے باڈی تو اس کے خلاف جب ڈیفینس میکینزم بنا لیتی ہے، تو ایون دو فرنٹ لائن جو اینٹی باڈیز ہیں وہ نہیں ہوتی، لیکن میموری سیلز جو ہیں وہ ہمارے ایکٹیو رہتے ہیں. یہ ہماری باڈی کی امیونٹی ہے. تو ایسا چانس ہو سکتا ہے، اور یہ ہمیں پتہ نہیں ہے اس بارے میں، ہم نے دیکھا نہیں ہے کہ اگر 3 مہینے بعد آپ کو دوبارہ کرونا وائرس ہوا اسی اسٹرین کا جو کہ آپ کو ہوا تھا 3 مہینے پہلے، تو آپ کو اتنے برے سمٹمز نہ ہوں، اور ہو سکتا ہے آپ کو اتنا زیادہ پتہ بھی نہ چلے، کیونکہ آپ کی باڈی اس کو جائے گی اور جا کے ختم کر دے گی، کیونکہ آپ کے پاس میموری سیلز ہیں. سو یہ بہت اچھا سوال کیا آپ نے، لیکن ہمیں اس کے بارے میں پتہ نہیں ہے. ڈاکٹر راحت مجھے یہ بھی بتائیے گا کہ امریکہ میں ری انفیکشن کی کیا شرح ہے؟ یعنی نیو کیسز اور ایسے کیسز جن کو دوبارہ انفیکشن ہو رہا ہو، کیا ان کی تناسب کیا ہے؟
ری انفیکشن ریٹ ہمارا جو ہے وہ ابھی ہم لوگوں نے دیکھا نہیں ہے ابھی تک، کیونکہ اس کی وجہ یہ ہے کہ جو لوگ ری انفیکٹ ہو کر آ رہے ہیں ان کی جو تعداد ہے وہ لیس دین 5% ہے، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ موسٹلی لوگ جو کہ سک ہو رہے ہیں وہ بہت زیادہ اپنے آپ کو پروٹیکٹ کرتے ہیں ان دا نیکسٹ فیوچر، کیونکہ وہ گزر چکے ہیں کافی بری بیماری سے، اور کوشش کرتے ہیں کہ وہ ہینڈ پریکاشنز کریں اور وہ کریں. تو ہماری ری انفیکشن ریٹ جو ہے وہ کافی کم ہے ابھی تک جو ہم لوگوں نے دیکھی ہے، وہ اتنی زیادہ ہائی نہیں ہے. ڈاکٹرات اس کی جو اسٹرینز ہیں کرونا کے ٹوٹل آل ٹوگیدر کیا 17 یا 18 اسٹرینز موجود ہیں؟ یعنی یہ 17-18 ٹائپ کے نوول کرونا وائرس ہے جو کہ دنیا میں پایا جاتا ہے؟ جی ہاں، تو ابھی تک جو بھی لوگوں نے کیا ہے، جہاں تک ہم لوگ سمجھتے ہیں کہ ایک تو وہ ہو گیا چائنا میں ہو گیا، یورپ میں ہو گیا، اس کے بعد نیوزی لینڈ، آسٹریلیا اور امریکہ میں ہم سب نے مل کے جو دیکھا ہے وہ یہی دیکھا ہے کہ جو اسٹرینز ہیں وہ اباؤٹ 18 ہے، اور ابھی تک ان لوگوں کو جو ہے وہ ہم لوگوں نے زیادہ تر اسٹڈی نہیں کیا ہے کہ ان کی تھراپیز ڈفرینٹ ہیں کہ نہیں. ہلکا سا جو ہے وہ ان کے وال کے اندر چینجز جو ہیں وہ ان کو ڈفرینٹ اسٹرین بنا دیتے ہیں. ڈاکٹر آپ مجھے یہ بھی بتا دیجیے گا کہ کیا کرونا کے ہر مریض میں جو ہے وہ سونگنے کی صلاحیت اور چکھنے کی صلاحیت ختم ہو جاتی ہے؟ یعنی اگر کسی کی سونگنے کی صلاحیت اور چکھنے کی صلاحیت نہ ہو تو اس کو یہ سمجھ لینا چاہیے کہ اسے کرونا وائرس ہو گیا ہے؟ دیکھیے پینڈیمک کے اندر اگر آپ کے پاس سونگنے کی اور ٹیسٹ کی صلاحیت ختم ہو جائے تو chances of you having the virus is very very high. Number one. Number two یہ کہ اگر آپ کو جو آپ نے سوال پوچھا کہ کتنے لوگ کو کرونا وائرس ہوتا ہے اور وہ سونگ نہیں پاتے ہیں، تو یوزلی جو ایسٹیمیٹ ہے about 20 to 25% آف دا پیپل جو ہیں ان کو سونگنے کا اور ٹیسٹ کی پرابلم ہوتی ہے. لیکن اگر آپ جیسے ہم لوگ پینڈیمک میں ہیں اور آپ کو سونگنے کی اور کھانے کی صلاحیت کے اوپر افیکٹ ہو رہا ہے تو آپ کو ڈیفینیٹلی اپنا ٹیسٹ کروانا چاہیے، اور آپ کے چانسز کہ آپ کو کورونا ہے بہت زیادہ ہائی ہیں. اچھا یہ بھی بتائیے گا کہ کرونا کا جو ٹیسٹ کیا جاتا ہے، نیزل سویب جو لیا جاتا ہے، کیا اس میں اب کچھ تبدیلی آ گئی ہے کہ اسے ضروری نہیں ہے کہ بہت انسائڈ جو ہے اس کا سویب لیا جائے اور اسے بہت زیادہ روٹیٹ کر کے لیا جائے؟ کیونکہ پاکستان میں کرونا ٹیسٹ جس طرح پہلے کیا جاتا تھا لوگ اس ٹیسٹ سے خوفزدہ تھے کہ وہ دماغ تک جو کاٹن بڈ ہوتا ہے وہ جاتا ہے، اور کچھ لوگوں کے ساتھ ایسا بھی ہوا ہے کہ ان کے دماغ کا جو سیریبرو اسپائنل فلوئڈ ہوتا ہے CSF وہ بھی لیک کرنے لگا ناک سے. کیا یہ بات درست ہے؟ اگر آپ صحیح طرح ٹیسٹ کو نہیں کریں گے اور صحیح طریقے سے اس کے انسرٹ نہیں کریں گے تو جو آپ کو سگنیفیکنٹ ڈیمیج ہو سکتا ہے. یہ سیریبرل اسپائنل فلوئڈ والا تو بہت زیادہ ایکسٹریم ہے، آئی ڈونٹ تھنک کہ میں نے ایسا دیکھا ہے یہاں پر، لیکن یہ کہ یس اس سے سگنیفیکنٹ بلیڈنگ دیکھی ہے میں نے نیزلز کی وجہ سے، اور کیونکہ سواب کے آخر میں جیسے برش ہوتا ہے وہ ہوتا ہے تو اس کی وجہ سے کافی اریٹیشن ہوتی ہے، بلیڈنگ ہو سکتی ہے اور سیکریشنز ناک کی نکل سکتی ہیں. لیکن آپ کا جو پہلا سوال تھا، یس ہمارے پاس ڈفرینٹ قسم کے ٹیسٹ آ گئے ہیں. ہم لوگ امریکہ میں اورل سواب ٹیسٹ کر رہے ہیں، یعنی کہ سلائیوا سے چیک کر رہے ہیں اب کرونا وائرس کو، جو کہ فریلی اویلیبل ہے. ڈفرینٹ قسم کے ٹیسٹ ہیں اور ان کی سینسٹیوٹیز بھی اچھی خاصی ہیں، کلوز ٹو 85% اینڈ مور. تو اگر آپ کے پاس اویلیبل ہے ٹیسٹ جس کو اورل سواب ہے اور آپ ڈر رہے ہیں نیزل سواب سے تو آپ ڈیفینیٹلی اورل سواب کرائیے. بس آخری سوال آپ سے کرنا چاہوں گا ڈاکٹر رات، پروگرام کا وقت اختتام کے قریب ہے. مجھے یہ بتائیے گا کہ کرونا ویکسین جو ہے وہ کس قدر کامیاب ہے؟ جو مختلف دنیا کے حصوں میں کہا جا رہا ہے کرونا ویکسین تیار کر لی گئی، دبئی میں اس کا جو ہے نا ایکسپیریمنٹ کیا گیا، اور دوسرے ممالک کلیم کر رہے ہیں کہ جی کرونا کی ویکسین تیار کر لی گئی ہے. تو کیا واقعی کامیاب ہے ویکسین کرونا کی؟ جی دیکھیے 4 یا 5 کمپنیز ابھی کام کر رہی ہیں. ایسٹرازینیکا ہو گیا اور موڈرنا ہو گئی، اس کے علاوہ فائزر ہے. یہ 3 میجر کمپنیز ہیں جنہوں نے اعلان کیا ہے کہ ویکسین جو ہے وہ آ گئی ہے اور انہوں نے ٹیسٹ کر لی ہیں فیز 3 ٹرائلز میں. اس کا مطلب انہوں نے انسانوں کے اوپر چیک کیا ہے کہ وہ کام کر رہی ہے کہ نہیں کر رہی. تو بڑی کمپنیز نے کہا ہے کہ اباؤٹ 90% اور 95% آف دا ٹائم وہ کام کر رہی ہے. فار ایگزامپل اپنا وائرسز کو
پروٹیکٹ کر رہی ہے اگر آپ وائرس. ڈاکٹر صاحب لائیو ایٹینیویٹڈ وائرس سے ویکسین بنائی گئی ہے یا صرف اس کا جینومک جو کور ہوتا ہے ڈی این اے کا وہ لیا گیا ہے؟ ڈفرینٹ قسم کے کمپنیز ڈفرینٹ قسم کی ترکیبوں سے بنانے کی کوشش کر رہی ہیں. لائف ایٹینیویٹڈ وائرسز جہاں تک مجھے پتا ہے انہوں نے یوز نہیں کیے ہیں. انہوں نے جو سیکوینسنگ سے یوز کیا ہے کہ ویکسین بنانے کے لیے. ٹھیک ہے، بہت شکریہ ڈاکٹر راحت، اسسٹنٹ پروفیسر، امریکہ سے ان کا تعلق ہے، انہوں نے ہمیں جوائن کیا. بہت شکریہ، آپ نے پروگرام کے لیے وقت دیا. ناظرین امید کرتے ہیں کہ اس پاکستان میں کرونا کا پھیلاؤ جو ہے روکا جا سکے اور ایس او پیز اور جو تمام فیصلے این سی او سی میں کیے گئے ہیں اس پر عمل درآمد بھی ہو سکے تاکہ کرونا کے اس پھیلاؤ کو روکا جا سکے. ناظرین پروگرام کا وقت اپنے اختتام پر پہنچتا ہے. مجھے بلند اقبال کو اجازت دیجیے، اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.